अस्सलाम वालेकुम। वेलकम माय यूट्यूब चैनल ऑथेंटिक हफीज़। तो कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है बढ़िया होंगे, अच्छे से होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं, जब मक्का में मुसलमानों पर जुल्म हो रहा था तो उन्होंने परेशान होकर हफ्सा की हिजरत फरमाई थी, हफ्सा की ओर गए थे, हफ्सा मुल्क में गए थे। तो उस वक्त का वाक़या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा में थे तो वहाँ जो दुश्मन थे इस्लाम के, उनकी तरफ से उनको और जितने भी सहाबा थे जो मुसलमान हुए थे, उनको जो तकलीफ़ें पहुँचाई जा रही थी और वो तकलीफ़ें दिन ब दिन कम होने की जगह, घटने की जगह बढ़ती ही जा रही थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इजाज़त दी कि आप लोग कहीं यहाँ से चले जाएं ताकि आपको ये जो तकलीफ़ है इससे नजात मिल जाए। जो मुसलमान लोग थे, जो सहाबा थे, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को माना और हफ्सा की ओर जाने का फ़ैसला किया। तो रजब का महीना था और हफ्सा की ओर जाने के लिए, हफ्सा की हिजरत के लिए एक जमात बनी जिसमें 11-12 मर्द थे और 4-5 औरतें थी। तो वो लोग हफ्सा की ओर जाने के लिए निकले। तो दुश्मनों ने उनका पीछा भी किया कि उनको रोक ले, उनको जाने ना दे, लेकिन वो लोग उनके हाथ ना आए और वहाँ से किसी तरह निकल गए और हफ्सा पहुँच गए। और जब वो लोग वहाँ पहुँचे तो उन्हें पता चला कि मक्का मुकर्रमा में इस्लाम फैल गया है, सबने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो वो लोग बड़े खुश हुए और वापस वहाँ से हफ्सा से मक्का मुकर्रमा की ओर वो लोग निकल गए। लेकिन जब मक्का पहुँचने आए तो उनको मक्का से थोड़े पहले कुछ दूर उनको पता चला कि ये जो उन्होंने बात सुनी थी ये एक बात गलत थी, एक अफवाह थी। तो कुछ लोग वहीं से वापस हफ्सा की ओर लौट गए और जो कुछ लोग बचे थे वो लोग किसी की मदद से, किसी न किसी का सहारा लेकर मक्का मुकर्रमा में दाखिल हो गए। इसके बाद हफ्सा की हिजरत के लिए दूसरी जमात बनी जो पहली वाली जमात से बड़ी थी, जिसमें 83 मर्द और 17-18 औरतें शामिल थी। और इस हिजरत के दौरान, इस सफ़र के दौरान कुछ लोग ऐसे भी थे जो पहली बार हिजरत फरमा कर वापस लौटे थे और वापस हिजरत कर रहे थे हफ्सा की ओर। और कुछ लोग ऐसे थे जो पहली बार मक्का मुकर्रमा से हफ्सा की ओर जा रहे थे। तो जो मुसलमानों के दुश्मन थे उन्होंने ये देखा कि ये लोग यहाँ से हफ्सा जाकर चैन से रहने लगे हैं। तो मक्का के सरदार को और वहाँ के जो लोग थे उनको ये बात हजम ना हुई। तो मक्का के सरदार ने कुछ लोगों को, जो मुसलमान नहीं थे, जो इस्लाम के दुश्मन थे, तो कुछ लोगों की एक टीम बनाई और उन लोगों को, जो हफ्सा के सरदार थे, उनके लिए कुछ तोहफे, कुछ हदिये लेकर और साथ में वहाँ के जो पादरी थे उन लोगों के लिए तक उन्होंने हदिये लेकर वहाँ से लोगों को भेजा। वो लोग हफ्सा गए और हफ्सा जाकर वहाँ के सबसे पहले वहाँ के पादरियों से मिले और उनको जो तोहफे थे वो दिए, उनको जो हदिये थे वो दिए, उनको लालच दी और उनको अपनी बातों में ले लिया और अपनी बात बादशाह के दरबार में पेश करने के लिए उनको मना लिया। और वो लोग बादशाह के दरबार में हाजिर हुए। हाजिर होते ही उन्होंने बादशाह को सजदा किया और अपनी बात कही। तो वहाँ के जो पादरी थे, वहाँ के जो लोग थे, उन्होंने बादशाह से कहा, ए बादशाह, हमारे कौम के कुछ लोग अपना दीन छोड़कर किसी और दीन में चले गए हैं, किसी और दीन में दाखिल हो गए हैं जिसे ना हम जानते हैं ना आप जानते। जो लोग वहाँ बादशाह के दरबार में हाजिर हुए थे उन्होंने बादशाह से कहा कि हमें मक्का के सरदार ने भेजा है, जो लोग यहाँ आकर रहने लगे हैं उनको वापस लेकर जाना है, आप हमें उन्हें सौंप दीजिए। तो बादशाह ने फरमाया कि जो लोग मेरी पनाह में हैं, जो लोग मेरे मुल्क में हैं, आकर रह रहे हैं, उन्हें मैं तहकीक किए बिना तुम्हें नहीं सौंप सकता। मैं पहले तहकीक करूँगा और तहकीक करने के बाद अगर तुम जैसा बोल रहे हो वो बात सच है तो उन्हें तुम्हें सौंप दूँगा। बादशाह ने मुसलमानों को बुलवाया। मुसलमान लोग बड़े परेशान हुए कि क्या करें, जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। लेकिन अल्लाह की मदद से हिम्मत की कि हम हाज़िर होंगे, जाएंगे और जो बात है वो बादशाह से कहेंगे। तो मुसलमान लोग बादशाह के दरबार में हाजिर हुए। हाजिर होते ही
انہوں نے بادشاہ کو سلام کیا تو وہاں کچھ لوگ تھے، انہوں نے اعتراض کیا کہ تم نے یہاں کے قانون کے مطابق بادشاہ کو سجدہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں کرنا چاہیے۔ ہم لوگ جہالت میں پڑے ہوئے تھے، نہ اللہ کو جانتے تھے نہ اللہ کے رسول کو جانتے تھے۔ اللہ نے اپنے رسول کو ہمارے پاس بھیجا جن کی امانت داری کو، پرہیزگاری کو ہم خوب جانتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں اللہ کی عبادت کی طرف بلایا، اچھے کام کرنے کا حکم دیا، برے کاموں سے روکا، سچ بولنے کا حکم دیا، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا اور اچھے اخلاق سکھائے۔ انہوں نے ہمیں زنا، بدکاری، جھوٹ بولنا، کسی کا یتیم کا مال کھا جانا، کسی پر تہمت لگانا جیسے برے کاموں سے ہمیں روکا اور قرآن پاک کی تعلیم دی اور ہم ان پر ایمان لے آئے۔ اس وجہ سے جو ہمارے لوگ ہیں، ہمارے ملک کے لوگ ہیں، وہ ہمارے دشمن ہو گئے تو ہم پریشان ہو کر یہاں پہ آ کے رہنے لگے۔ تو بادشاہ نے کہا کہ تمہارے نبی جو قرآن لے کر آئے ہیں وہ ہمیں پڑھ کر سناؤ۔ تو مسلمان قافلے میں حضرت جعفر رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے۔ وہ آگے آئے اور انہوں نے سورہ مریم کی پہلی آیتیں پڑھ کر بادشاہ کو سنائی۔ وہ سنتے ہی بادشاہ اور جو پادری تھے وہ لوگ زور زور سے رونے لگے اور اتنا روئے کہ ان لوگ کی داڑھی تر ہو گئی، داڑھی بھیگ گئی۔ اور بادشاہ نے کہا کہ اللہ کی قسم، یہ کلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کلام لے کر آئے تھے وہ ایک ہی نور سے نکلے ہیں۔ اور بادشاہ نے مسلمانوں کو انہیں سونپنے سے منع کر دیا اور ان لوگوں کو کافی ذلت اٹھانی پڑی۔ ان دشمنوں نے مشورہ کیا کہ کل ہم بادشاہ سے ایسی بات کریں گے کہ بادشاہ خود انہیں یہاں سے نکال دیں گے۔ وہ لوگ دوسرے دن واپس بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوئے اور بادشاہ سے کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں برا بھلا کہتے ہیں۔ تو بادشاہ نے پھر سے مسلمانوں کو بلوایا۔ مسلمان اس بار اور زیادہ پریشان ہوئے لیکن ہمت کر کے وہاں حاضر ہوئے۔ بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ مسلمانوں نے کہا کہ ہم وہی کہتے ہیں کہ جو ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی شان میں نازل ہوا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں اور ان کے رسول ہیں۔ بادشاہ نے بھی یہی فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کے علاوہ اور کچھ نہ کہتے۔ بادشاہ نے جو تحفے آئے تھے وہ تحفے بھی انہیں واپس کر دیے اور ان کو وہاں سے نکل جانے کے لیے کہا۔ اور بادشاہ نے کہا کہ تم یہاں امن سے رہو، شانتی سے رہو۔ تمہیں اگر کوئی پریشان کرے گا، کوئی تکلیف دے گا تو اسے تاوان دینا پڑے گا، یعنی کہ دنڈ دینا پڑے گا۔ اس وجہ سے مسلمانوں کی وہاں کافی عزت ہونے لگی اور مسلمان لوگ وہاں پر شانتی سے رہنے لگے۔ اس وجہ سے مکہ کے سردار کو بہت ذلت اٹھانی پڑی اور وہ بہت غصے ہوا اور اس نے غصے میں آ کر مکہ کی ایک بڑی جماعت کو بلوایا اور مشورہ کیا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلے عام قتل کر دیا جائے، جو کہ آسان نہیں تھا کیونکہ بنو ہاشم جو ہمارے رسول اللہ کا گھرانہ تھا وہ لوگ بھی بڑے طبقے کے لوگ تھے، اونچے لوگ تھے اور وہ لوگ مسلمان نہیں ہوئے تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے بھی راضی نہیں تھے۔ اس وجہ سے مکہ کے سردار نے بنو ہاشم یعنی جو رسول اللہ کا گھرانہ تھا ان لوگوں کو جو مسلمان ہو گئے تھے، جو صحابہ لوگ تھے، ان لوگوں کا بائیکاٹ کیا اور حکم کیا کہ نہ ان کے پاس کوئی بیٹھے، نہ انہیں اپنے پاس بیٹھنے دے، نہ ان سے کوئی خریداری کرے، خرید و فروخت نہ کرے اور نہ ان کے کوئی گھر جائے، نہ انہیں کوئی اپنے گھر آنے۔ یہ حکم صرف زبانی نہیں تھا، ایک صحیفے پر، ایک لکڑی کے ٹکڑے پر، ایک بورڈ پر لکھ کر اسے بیت اللہ میں لٹکا دیا گیا۔ اور سردار کے اس قانون کی وجہ سے جو وہاں کے مسلمان لوگ تھے، جو صحابہ لوگ تھے، ان کو بڑی تکلیفیں اٹھانی پڑی۔ ان کو دو پہاڑوں کے بیچ میں نظر قید کر دیا گیا، نہ کوئی ان سے مل سکتا تھا نہ وہ کسی سے مل سکتے تھے، اور اگر کوئی باہر جانے کی کوشش کرتا تو اسے پیٹا جاتا، مارا جاتا۔ ان کے پاس جو سامان تھا، جو روزمرہ کے لیے، جو انسان کو کھانے پینے کے لیے جو سامان چاہیے، جو راشن کہتے ہیں، جو راشن تھا وہ کچھ حد تک تھا
कुछ लिमिट तक था, वो उनको कब तक चलता। सामान ख़त्म हो गया और फाके पर फाके उनके चलने लगे, और जो फाकों की वजह से जो औरतें थी, जो बच्चे थे, वो रोते थे, चिल्लाते थे। आखिर 3 साल के लंबे समय के बाद जो वो कानून था, जिस बोर्ड पर, जिस सहीफे पर वो कानून लिख कर लगाया गया था, वो सहीफा दीमक ने खा लिया, दीमक उसको खा गई, और मुसलमानों को राहत की सांस मिली। मुसलमानों से ये कानून हट गया और उनको राहत की सांस मिली। आप बताएं कि 3 साल के लंबे अरसे में उन्हें कितनी तकलीफ़ें उठानी पड़ी होगी, कितनी मशक्क़तें हुई होगी, लेकिन इतनी तकलीफ़ों के बावजूद उन्होंने इस्लाम को नहीं छोड़ा, नबी का दामन नहीं छोड़ा, डटे रहे, जमे रहे, अपने दीन पर कायम रहे। और हमारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे सहाबाओं ने इस्लाम के लिए, दीन के लिए जो मशक्क़तें, जो तकलीफ़ें उठाई, और हमने हमारे दीन के लिए, हमारे इस्लाम के लिए, हमारे मज़हब के लिए क्या किया। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।